साइफर केस का ये मामला बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। अदील वड़ाइच भी हमारे साथ मौजूद हैं। अदील, यही आपसे भी सरकारी वकला सफाई की तकर्री इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज की गई थी, क्या इस फैसले पर इसका कोई इम्पैक्ट पड़ सकता है? देखिए, इस स्टेज पे इसको फाइनलिटी मिल गई। अब ये मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस पे कोई रिलीफ इसलिए नहीं मिल सकता। अगर ये फैसला अभी ना आया होता और इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे ये मामला टेकअप हो जाता और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से अदालत को ये बाउंड कर दिया जाता कि आप उस वक्त तक फैसला नहीं सुनाएंगे जब तक कि इस मामले पे हम कंक्लूड नहीं कर लेते कि इसका नतीजा क्या निकलेगा, कि क्या ये सरकारी वकला जो हैं ये जिरा कर सकते थे या नहीं कर सकते थे। लेकिन वो मामला अब क्लोज हो गया क्योंकि फैसला आ गया है और ये फैसला जिस तरह गुज़िश्ता रोज से जी ठीक है अदील, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। माहिर कानून हाफिज एहसान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये फैसला आया है, बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है, और इस फैसले को आप कैसा देखते हैं? और ये भी बताइएगा कि इस फैसले से 8 फरवरी के इलेक्शंस पर कोई असरात मुरतब हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया। 8 फरवरी के इलेक्शन जो है वो तो एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है और उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है उन्होंने एक ऑर्डर किया हुआ है और उस ऑर्डर के मुताबिक सारी चीज़ें, ये इलेक्शन प्रोग्राम चल रहा है और इलेक्शन 8 फरवरी को इस मुल्क के अंदर होंगे। अब जहां तक इस केस की बात है, इसके अंदर 3 बड़े इंपॉर्टेंट पहलू हैं। एक, इसका इंपॉर्टेंट पहलू ये है कि जो 7 मार्च 2022 की मीटिंग थी जिसके ऊपर 27 मार्च 2022 को फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ने उसको वेव किया कि एक कंट्री से हमें एक साइफर या एक लेटर आया है जिसमें पाकिस्तान को थ्रेट किया गया है या पाकिस्तान को जो है रिजीम चेंज की कॉन्स्पिरेसी की गई है, और उसको फिर जब उन्होंने पब्लिकली लहराया और अपनी मुख्तलिफ मीटिंग्स के अंदर भी लेके गए, तो वहां के ऊपर जाके जो बहुत बड़ा एक क्वेश्चन ये आया कि क्या फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर या फॉर्मर सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स के पास ये प्रिविलेज इस्तेहकाक है कि आर्टिकल या ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 के नीचे इम्यूनिटी है उन्हें, कि वो चीजें जो डिप्लोमेटिक केबल्स हो, जो क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन दुनिया भर के अंदर होती है, उसको वो डिस्क्लोज करें या न करें। तो ये एक ऐसी चीज थी जिसके ऊपर लॉ या कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कोई इम्यूनिटी या इस्तेहकाक नहीं था, लेकिन फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर या फॉरेन सेक्रेटरी तो थे, वो इस बात पे बजिद थे कि एज ए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान उनका इस्तेहकाक है। दूसरा, इस चीज के अंदर ये है कि 3 ऐसे स्टार विटनेसेस थे जिनकी स्टेटमेंट्स भी आई, वो बड़े इंपॉर्टेंट थे। एक असद मजीद थे जो हमारे एम्बेसडर थे जिन्होंने इस मीटिंग के मुतालिक लिखा, दूसरे सुहेल महमूद थे जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी थे, और तीसरे आजम खान जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी तो प्राइम मिनिस्टर थे। अब तीनों ऐसे ये लोग थे कि जो इन दोनों के साथ जिन्होंने काम किया हुआ था, इनके ट्रस्ट वर्दी थे और ये इनकी जो क्रेडिबिलिटी थे, ये हर फोरम पे ये कहते थे कि इनसे बेहतर ऑफिसर्स कोई नहीं है। अब आजम खान के जब 3 स्टेटमेंट्स आई तो उसके अंदर भी प्राइम मिनिस्टर एहसान अहमद, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। साबिक अटॉर्नी जनरल अशतर साफ ने भी हमें ज्वाइन किया है। सर, ये फैसला आया है, बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई है साइफर केस में, तो इलेक्शन से पहले इस फैसले को आप कैसा देख रहे हैं? देखिए, इलेक्शंस का तो मामला जो है वो अपनी जगह पे है। ये केस जो है ये बड़ा सेंसिटिव केस है और दुनिया की तमाम ममालिक की तारीख में ये एक ऐसा मामला होता है जिसको शायद बहुत गहराई में जाके देखा जाता है। उसकी वजह ये है कि ये आम नौयत का जुर्म नहीं है, ये मुल्क से गद्दारी का, ये मुल्क से जो आपके आइन के अंदर हल्फ है उससे पहलू तही का, उसको तोड़ने का, उसको इस्तेमाल करने का अपने हक में, ये वो मामला है। अब साइफर जो है वो एक डॉक्यूमेंट ऐसा है जिसको आपने कभी भी अख्फा नहीं करना होता, चाहे वो आप उसको दिखाएं ना, उसके मंदरजात हैं वो भी नहीं बताने होते किसी को। तो यहाँ तो ना सिर्फ मंदरजात बताए गए बल्कि उसको आपने सोशल मीडिया पे, आपने अखबारों में, आपने पब्लिक रैलीज में उसको इस्तेमाल किया और अपने पॉलिटिकल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल किया। तो ये एक सेइंग है कि नो क्राइम शुड गो अनपनिश्ड। तो एक क्राइम कमिट हुआ जिसकी पनिशमेंट मिली है और
جو ہے یہ سب کے لیے ایک نظیر بننی چاہیے. سب لوگوں کو, چاہے وہ سیکشن آفیسر ہے, چاہے وہ پرائم منسٹر ہے, چاہے وہ پریزیڈنٹ ہے, ان کو ان چیزوں کا خیال کرنا ہوگا. دس از ہاؤ آئی سی اٹ. میں اسی تناظر میں اس کو دیکھتا ہوں. سر یہ بھی بتائیے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم سے کوئی قانونی غلطیاں ہوئی ہیں یہ فیصلہ آیا ہے جس پر؟ دیکھیے, کرمنل کیسز کو یا سول کیسز کو پولیٹیکل طریقے سے نہیں لڑنا چاہیے. اس کے اندر جب آپ پولیٹیکل نیریٹو بناتے ہیں تو پھر آپ ٹیکنیکلٹیز اور لیگلٹیز اور پروسیجرل چیزوں کو بھول جاتے ہیں. وہاں پہ پھر وہ چیزیں نہیں آتی. مثال کے طور پہ آپ جب یہ کہتے ہیں کہ آپ کے وکلا جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہے, تو کوئی یہ ایکسپلین کرے گا کہ کیا وہ زوم پہ بھی اویلیبل نہیں ہے, کیا وہ ویڈیو لنک سے اویلیبل نہیں ہو سکتے. سو یہ سب چیزیں دیکھنا ہوگی. اب ہم بعض اوقات نہیں ٹریول کر سکتے دوسرے شہروں میں, تو پھر ہم ویڈیو لنک سے ہی کیس کرتے ہیں نا. اور یہ تو اب قانون کا تقاضا ہے کہ ٹرائلز جو ہیں وہ ڈے ٹو ڈے ہوں گے, تو ڈے ٹو ڈے ہی ہونے چاہیے. ہم کتنا شور مچاتے ہیں اور کتنی بات کرتے ہیں کہ جی کیسز التوا میں چلے گئے, تو آپ دیکھیں گے کہ التوا کے کتنے طریقے ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے کہ میں نے اپنی پریکٹس میں التوا کے ہتھ کنڈے بہت کم دیکھے ہیں. تو ریکارڈ سے پتہ چلے گا کہ کہاں کس نے کیا غلط کی, لیکن سزا تو ہو گئی. جی سر یہ بھی بتائیے کہ کن کن دفعات کے تحت یہ سزا ہوئی ہے؟ میرے پاس اس وقت ریکارڈ تو نہیں ہے, لیکن یہ جو چارج شیٹ جب آپ اس کو عیاں کریں گے اور دکھائیں گے اپنی اسکرین پہ لوگوں کو, تو آپ اس میں دیکھیں گے کہ جی سر یہ بھی بتائیے کہ کیا ان کو اپیل کا حق حاصل ہے, اور اگر فیصلے کے خلاف اپیل کا حق حاصل ہے تو کب تک اپیل دائر کی جا سکتی ہے؟ جی اپیل کا حق ان کو حاصل ہے, اور یہ اپیل جو ہے ان کو جلد از جلد دائر کرنا چاہیے. ان کے پاس 30 days کا ٹائم اپیل فائل کرنے کے لیے ہے, اور اس کو اویل کرنا چاہیے. جی ٹھیک ہے, اس کو اویل کرنا چاہیے. سزا میرٹ پر ہے کیونکہ آپ نے خفیہ دستاویزات کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا, یہ کہا گیا. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو 10 سال کے قید کی سزا سنا دی گئی ہے. اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ عدالت کے جج ابوالاسناد ذوالقرنین نے سماعت کے بعد یہ مختصر فیصلہ سنایا ہے. اور آپ کو بتائیں کہ بانی پی ٹی آئی سے عدالت کا استفسار ہوا, اور انہوں نے کہا کہ آسان سا سوال ہے, سائفر کہاں ہے؟ اور میں نے وہی بیان میں کہا ہے کہ مجھے نہیں معلوم, سائفر میرے دفتر میں تھا. بانی پی ٹی آئی کا یہ جواب تھا. سماعت کے آغاز پر بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو 342 کا سوال نامہ بھی دیا گیا. بانی پی ٹی آئی کی جانب سے پہلے اپنا 342 کے تحت بیان عدالت میں ریکارڈ کروایا. فیصلہ سنانے کے بعد جج ابوالاسناد محمد ذوالقرنین عدالت سے اٹھ کر بھی چلے گئے. اسی پر بات کرنے کے لیے عدیل وڑائچ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عدیل, یہ 342 کا سوال نامہ بھی ریکارڈ کروایا گیا بانی پی ٹی آئی کی جانب سے, تو یہ سوال نامہ تھا اور اس کو یہ کیا ریکارڈ کروایا گیا؟ دیکھیں, اس سوال نامے میں جو ہمارے پاس اطلاعات آئی ہیں وہ پوچھا گیا تھا کہ کیا آپ نے سائفر کو اپنی سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا, کیا آپ کے پاس یہ اختیار تھا کہ آپ سائفر کی جو کاپی ہے اس کو اپنے پاس ریٹین کر سکتے تھے, کیا آپ نے یہ جو کلاسیفائڈ انفارمیشن ہے سیکشن 5 کے تحت اس کو جو غیر مجاز افراد ہیں ان کے ساتھ شیئر نہیں کیا. تو اس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ان کو جو سزا ہوئی ہے اس میں صرف یہی نہیں ہوئی کہ انہوں نے ولفلی جو ایک سیکرٹ کوڈ تھا اس کو کمیونیکیٹ کیا ان غیر مجاز افراد کے ساتھ, بلکہ
इसमें कानून में ये भी कहा गया है कि इसको उन लोगों ने रिटेन किया जो इसके मजाज नहीं थे, वो इसको रख नहीं सकते थे। वो कॉपी कहाँ गई, अगरचे ये कहा गया इनकी जो लीगल टीम की जानिब से कि जो दफ्तर खारजा की असल कॉपी है वो उनके पास है, लेकिन उसकी एक कॉपी जिसको वो खुद इन्होंने एडमिट कर लिया था, पब्लिक के सामने एडमिट किया था, उन्होंने टीवी टॉक शोज में एडमिट किया था कि उन्होंने जी। जो कॉपी लहराई और वो उनके पास वो तमाम कंटेंट्स मौजूद थे, और उसके बाद वो कॉपी कहाँ गई, वो गवाहान के जो बयानात जी। हैं उससे भी ये एस्टैब्लिश हुआ कि वो ना तो इसको रखने के मजाज थे और उन्होंने उसे जी मिसप्लेस ठीक है किया। उन्होंने आदिल, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। दिफाई तज्जियाकार सैयद मोहम्मद अली ने भी हमें ज्वाइन किया है। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का।